बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वकास अज़ीम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वकास अज़ीम रिपोर्टर के नाम से। आप इसे यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और बेल आइकॉन लाजमी दबाएं ताकि मेरी वीडियोज़ आप तक बर वक्त पहुँच सकें। नाज़रीन, आज के व्लॉग में हम पाकिस्तान में जमहूरियत है या फिर आमरीत, इस बारे में बात करते हैं, क्योंकि आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान की जानिब से उनके ट्विटर अकाउंट पर इंतहाई अहम जो गुफ्तगू है वो जारी की गई है। और इस गुफ्तगू के दो जो बुनियादी नुकात हैं वो हम आज के व्लॉग में अपने नाज़रीन के सामने रखेंगे और उसके बाद बात करेंगे कि क्या हुकूमत मुज़ाकरात में संजीदा है या फिर नहीं, क्योंकि मौलाना फजलुर रहमान की जानिब से भी आज इंतहाई अहम बयान आ चुका है, जिसमें वो ये इशारा कर रहे हैं, इंदिया दे रहे हैं कि जो मौजूदा सिस्टम है इसमें किसी किस्म की कोई शफाफियत नहीं है और कहीं पर कोई जमहूरी निज़ाम नज़र नहीं आ रहा। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान ने जो गुफ्तगू की है कल अपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लॉयर्स से, कानूनदान से, जो उनकी वकला टीम है, उसमें उन्होंने क्या कहा है। दो पैगाम जो हैं वो सामने उन्होंने कौम के सामने रखे हैं। पहला बयान ये है कि इमरान खान इस बात की जानिब अब खुलकर इशारा कर रहे हैं कि इस वक्त पाकिस्तान में जो सिस्टम चल रहा है वो सिर्फ़ और सिर्फ आमरीत का निज़ाम चल रहा है, और इमरान खान ये समझते हैं कि ये जो आमरीत का निज़ाम है ये इस तरह इसकी प्लानिंग की जा रही है कि अगले 10 साल तक पाकिस्तान में डिक्टेटरशिप रहेगी, पाकिस्तान में आमरीत का निज़ाम रहेगा, और ये एक किस्म का फाशिस्ट निज़ाम है जो कि तमाम तर जमहूरी अक़दार को रौंदते हुए आगे बढ़ता जा रहा है। इमरान खान ने जो गुफ्तगू की है उसमें उन्होंने ये भी कहा है कि हुकूमत का जो रवैया है वो इंतहाई गैर संजीदा है, क्योंकि अभी तक जो मज़ाकराती टीम है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, जिसमें PTI के लोग शामिल हैं और फिर साहिबजादा हामिद रज़ा भी शामिल हैं, उन्होंने अभी तक इमरान खान से मुलाकात नहीं की। PTI की मज़ाकराती जो टीम है, अपोजिशन की ये मज़ाकराती टीम है, ये जब तक इमरान खान से मुलाकात नहीं करेगी और इमरान खान को ये नहीं बताएगी कि आखिर जो मज़ाकरात हैं इसमें क्या बुनियादी मतालबात रखे जाने चाहिए, और हुकूमत की जानिब से जो बार बार ये दबाव डाला जा रहा है कि आप तहरीरी तौर पर लिख कर दें कि आपके बुनियादी मतालबात क्या हैं, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान अपने ट्विटर अकाउंट में भी ये मुतालबा कर रहे हैं कि जो 9 मई का वाक़या हुआ है और फिर 26 नवंबर को इस्लामाबाद में जो वाक़यात हुए हैं उसके ऊपर जुडिशल कमीशन बना दिए जाएं, और जो जज हैं आला अदलिया के, उनको इनका सरबराह मुकर्रर किया जाए जो कि गैर जानिबदार हों, जो कि किसी भी तरफ से हिदायत ना लेते हों, किसी से डिक्टेशन ना लेते हों, बल्कि गैर जानिबदारी के ज़रिए वो इन जुडिशल कमीशन की जो तहकीकात हैं उनको आगे बढ़ाएं और आगे लेकर चलें, और देखें कि 9 मई को किस तरह के वाक़यात पेश आए हैं। तो दो बुनियादी मुतालबात इमरान खान बार बार कर रहे हैं कि दोनों वाक़यात के ऊपर जुडिशल कमीशन बनाए जाएँ। इमरान खान ने जो गुफ्तगू की है उसमें वो ये भी कह रहे हैं कि जब तक हुकूमत संजीदा नहीं होती उस वक्त तक मज़ाकरात आगे नहीं बढ़ेंगे। आज इमरान खान की जानिब से लाहौर हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त भी दायर की गई है, जिसमें उन्होंने ये भी दरख्वास्त की है अदलिया से कि 9 मई का जब वाक़या हुआ था तो उस वक्त इमरान खान जो है वो इस्लामाबाद में थे और अपने मुकदमात जो हैं वो यहाँ पर भुगत रहे थे और अदालतों के सामने पेश हो रहे थे, लेकिन हुकूमत ने 9 मई का जो मरकज़ी मुलज़िम है वो इमरान खान को ठहराया हुआ है। और अब इमरान खान ने लाहौर हाई कोर्ट में ये दरख्वास्त दायर की है कि इन मुकदमात में 9 और 8 मई के जितने भी मुकदमात इमरान खान के ऊपर कायम किए गए हैं, इन मुकदमात में उनको ज़मानत दी जाए। चूँकि अली ज़फ़र जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कानूनी टीम में शामिल हैं, बैरिस्टर अली ज़फ़र, इमरान खान से उन्होंने मुलाकात भी की, बैरिस्टर गौहर ने भी मुलाकात की,
اور بیرسٹر علی ظفر یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کا یہ کہنا ہے کہ وہ کسی بھی طرح سے کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے، کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے، کوئی ڈیل نہیں کریں گے اور نہ ہی کوئی ڈھیل لیں گے، بلکہ جو بھی مقدمات ہیں ان کی وہ قانونی جنگ لڑیں گے۔ اور بیرسٹر علی ظفر اور بیرسٹر گوہر جو ہیں پاکستان تحریک انصاف میں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ مذاکرات کو کامیاب ہونا چاہیے اور پاکستان تحریک انصاف کے جتنے مطالبات ہیں یہ حکومت مل بیٹھ کر مذاکرات کے ذریعے حل کرے۔ لیکن اسد قیصر پاکستان تحریک انصاف کے جو اس وقت قومی اسمبلی میں پارلیمانی لیڈر بھی ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وزیر دفاع خواجہ آصف اور مریم نواز وزیر اعلیٰ پنجاب یہ مذاکرات کو آگے نہیں بڑھنے دینا چاہ رہے اور یہ چاہتے ہیں کہ مذاکرات جو ہیں وہ ناکام ہو جانے چاہیے، کیونکہ خواجہ آصف کی جانب سے بھی بار بار یہ کہا جاتا ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ غیر سنجیدہ ہے، پی ٹی آئی مذاکرات کو آگے نہیں بڑھنے لے کے جا رہی، اور عمران خان کے بارے میں وہ خواجہ آصف یہ کہتے ہیں کہ ان کو کسی قسم کی کوئی آفر نہیں کی گئی، ان کے ساتھ کوئی بیک ڈور مذاکرات نہیں ہو رہے اور ان کو نہ ہی بنی گالہ منتقل کرنے کی کوئی آفر کی گئی تھی، کسی قسم کی ان کو کوئی پیشکش نہیں کی گئی تھی۔ اب حکومت اور اپوزیشن پی ٹی آئی کے درمیان جو مذاکرات ہو رہے ہیں اس میں سہولت کاری کا جو کردار ہے وہ اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق کے پاس ہے، اور سردار ایاز صادق جو ہیں وہ گزشتہ کئی روز سے بیرون ملک میں ہیں، لیکن وہ بار بار پی ٹی آئی سے بھی رابطہ کر رہے ہیں اور حکومت سے بھی رابطہ کر رہے ہیں، لیکن ایاز صادق نے بھی یہ کہہ دیا ہے کہ جو پی ٹی آئی کی مذاکراتی ٹیم ہے اس کی عمران خان سے ملاقات کرانا ان کی ذمہ داری نہیں ہے، کیونکہ حکومت کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ پی ٹی آئی کی مذاکراتی ٹیم کو عمران خان سے ملاقات کرنے کی اجازت دے۔ لیکن اب پتہ نہیں حکومت کے بس میں بھی یہ بات ہے، حکومت کا یہ اختیار ہے کہ وہ پی ٹی آئی کی مذاکراتی ٹیم کو عمران خان سے ملنے دے یا پھر نہ ملنے دے، کیونکہ جو سیاسی تبصرہ نگار ہیں، سیاسی تجزیہ نگار ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ حکومت کے پاس کسی قسم کا کوئی اختیار نہیں ہے، یہ اختیار جو ہے یہ ارباب اختیار کے پاس ہے، ارباب اقتدار کے پاس ہے، جو جب چاہتے ہیں اڈیالہ جیل کا دروازہ کھلتا ہے اور جب نہیں چاہتے اس وقت تک اڈیالہ جیل کا دروازہ نہیں کھلتا۔ تو ایاز صادق نے بھی اب اپنے ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں اور وہ پی ٹی آئی کی مذاکراتی ٹیم کی عمران خان سے ملاقات کرانے کے حوالے سے کسی قسم کی کوئی ذمہ داری نہیں لینا چاہتے۔ مذاکرات کا مستقبل عمران خان نے واضح کر دیا ہے کہ اگر حکومت کا اسی طرح کا رویہ رہا تو آئندہ جو ملاقات ہوگی پی ٹی آئی کی لائرز کے ساتھ، اس کے بعد پھر مذاکرات کا سلسلہ جو ہے وہ بالکل ختم کر دیا جائے گا۔ اب مذاکرات حکومت کے ساتھ نہیں ہوں گے جب تک کہ پی ٹی آئی کی مذاکراتی ٹیم عمران خان سے ملاقات نہیں کرتی۔ اب عمران خان سے پی ٹی آئی کی جو ملاقات ہونی ہے اس کے اوپر پی ٹی آئی یہ مطالبہ کر رہی ہے کہ یہ بند کمرے میں نہیں ہونی چاہیے، یہ بالکل ایک خفیہ قسم کی مذاکرات صرف اور صرف عمران خان اور مذاکراتی ٹیم کے درمیان ہونی چاہیے، اس میں کسی قسم کی کوئی ریکارڈنگ نہیں ہونی چاہیے، کوئی کیمرہ نہیں ہونا چاہیے اور کوئی بھی یہ دیکھ نہ سکے کہ عمران خان پی ٹی آئی کی مذاکراتی ٹیم کے ساتھ کیا بات چیت کر رہے ہیں۔ تو اس طرح کی جو ملاقات ہے وہ میرا خیال ہے حکومت یا پھر جو صاحب اقتدار ہیں وہ پی ٹی آئی کو نہیں کرنے دیں گے، تو مذاکرات کا جو دور ہے وہ ختم ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اس ویڈیو کو آپ کمنٹ سیکشن میں جا کر لائک کر سکتے ہیں اور اپنی رائے کا بھی اظہار کر سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔